अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं फैसल तारड़। इस वीडियो के अंदर हमने बात करनी है गुज़श्ता रात मुफ्ती अब्दुल शकूर शाराए दस्तूर पर हादसे का शिकार होते हैं, वफात हो जाती है। रात 12:30 बजे इस्लामाबाद में नमाज जनाजा अदा की जाती है और लकी मरवत में अब उनके आबाई इलाके में भी नमाज जनाजा हो चुकी है। उनकी गाड़ी के साथ हादसा कैसे पेश आया उसकी एक चौंका देने वाली रिपोर्ट सामने आ चुकी है, वो भी आपके सामने इस वीडियो के अंदर रखनी है। कप्तान के साथ जी किस तरह से हाथ हो चुका है, अपने ही गिराते हैं निशेमन पर बिजलियां। बैरिस्टर सुल्तान महमूद की मशकूक एक्टिविटीज वो सामने आ रही हैं और चीफ जस्टिस उमर अता बंदयाल साहब की एक लीगी रहनुमा से उनके चैम्बर में मुलाकात हुई है, उस हवाले से भी हमने बात करनी है। स्टेट बैंक ने जी अभी तक पैसे नहीं दिए, अभी तक पैसे नहीं दिए। 12 घंटे शायद रह गए हैं, 12 घंटे से भी कम का वक्त है जो अल्टीमेटम दिया गया था, लेकिन अभी तक पैसे जारी नहीं हुए। इतलात यह है कि पैसे जारी होंगे भी नहीं। अब क्या होगा इस पर भी हम बात करेंगे। तो सबसे पहले जी मुफ्ती साहब रात तकरीबन 10 बजे वो मैरियट होटल से निकल रहे थे और उनकी गाड़ी के साथ हादसा पेश आ गया और अब इसको रात से दो तरह से ट्रीट किया जा रहा है कि क्या ये वाकई हादसा है या मुफ्ती साहब एक मजहबी शख्सियत थे और पीडीएम से उनका ताल्लुक था फजल रहमान की जमात से, तो हो सकता है किसी दुश्मन ने मारा हो। तो इस हवाले से भी रात से चल रही हैं चीज़ें और आज उसका दरखास्त भी जमा करा दी गई है, पर्चा भी दर्ज करवा दिया गया है और इसके अलावा रिपोर्ट भी आ चुकी है, वो रिपोर्ट भी आपके सामने रखनी है। लेकिन वफाकी वजीर बराए मजहबी अमूर मौलाना अब्दुल शकूर की गाड़ी के हादसे के मामले पर JUI रहनुमा हाजी कुदरतुल्लाह ने थाना सेक्रेटरीट में दरखास्त जमा करा दी है जनाब। और दरखास्त में लिखा है कि वफाकी वजीर मजहबी अमूर अब्दुल शकूर मेरे घर अफ्तारी के लिए आए थे। अफ्तारी के बाद 8 बजे वफाकी वजीर अपनी रहायशगाह लाजिज की जानब रवाना हुए, जिसके बाद रात 10 बजे के करीब मेरे नंबर पर कॉल करके इस अफसोसनाक हादसे का बताया गया। दरखास्त में मुतालबा किया गया है कि मामला हसास नौइयत का है, मुकम्मल तहकीकात होनी चाहिए। तेज रफ्तार गाड़ी ने इंतहाई गफलत और लापरवाही का मुजाहरा करते हुए मौलाना साहब की गाड़ी को हिट किया। तेज रफ्तार गाड़ी में सवार तमाम अफराद की तहकीकात और सख्त कानूनी कार्रवाई अमल में लाई जाए। मुफ्ती अब्दुल शकूर को कार को टक्कर मारने वालों की तफसीलात भी जनाब सामने जो है वो आई हैं और मुफ्ती साहब की जो है वो वफात हो गई थी। अब जनाब इसके बाद रिपोर्ट एक सामने आई है कि असल में ये वाकया हुआ कैसे और क्या स्पीड क्या थी, किस तरह के मामला थे। तो जनाब बताया ये जा रहा है कि वीगो गाड़ी थी और पोल्ट्री बिजनेस से वाबस्ता शख्सियत जो है उसके स्क्वाड में शामिल थी और मुफ्ती अब्दुल शकूर की गाड़ी से टकराने वाली गाड़ी की रफ्तार 110 थी। 110 किलोमीटर फी घंटे की रफ्तार से जनाब वो गाड़ी चल रही थी और मुफ्ती साहब की जो गाड़ी है वो 30 किलोमीटर फी घंटे की रफ्तार से चल रही थी। यानी जाहिर है वहां पर उन्होंने चौक क्रॉस करनी थी तो वो कुछ स्पीड कोई ज्यादा नहीं होती, 30 किलोमीटर फी घंटा कुछ भी नहीं थी। लेकिन जो हद है, जो रेशो है कि शाराए दस्तूर पर आप मैक्सिमम स्पीड लिमिट किया है, तो वहां पे स्पीड लिमिट है जनाब 60 किलोमीटर फी घंटा। लेकिन ये जो गाड़ी है, ये जो काली वीगो बड़ी तेज रफ्तारी से जा रही थी, ये 110 पर जा रही थी। हम अक्सर देखते हैं शाराए दस्तूर पर जितनी भी गाड़ियां होती हैं, खासतौर पर ये जो प्रोटोकॉल गुजरते हैं, इस हिसाब से तो वो 200 की स्पीड से ऐसे गुजर जाती हैं पास से। वजीर आजम की गाड़ी हो या वजीर दाखिला की गाड़ी हो या कोई और प्रोटोकॉल हो, वो तो बड़ी स्पीड से गुजरते हैं। लिहाजा जब ये बड़े शाराए दस्तूर से गुजरते हैं तो वो शानो शौकत और बड़े वो आगे पीछे प्रोटोकॉल और स्पीडें होती हैं। लिहाजा जब इनकी गाड़ियों पर आप स्पीड लिमिट और वो वाला अमल दरामद नहीं करवाएंगे, और वहां पे तो अक्सर होती VVIP मूवमेंट है, नॉर्मल मूवमेंट तो बहुत कम होती है शाराए दस्तूर पर। कोई सेक्रेटरी है, कोई वजीर है, कोई पार्लिमानी सेक्रेटरी है, कोई जनाब वजीर आजम है, कोई सफारतकार है, वहां पे एम्बेसीज भी हैं, दफ्तर खारजा भी है, FBR का दफ्तर भी है, सुप्रीम कोर्ट भी है, बेशुमार वहां पे जो है वो शाराए दस्तूर पे दफातर है, वो तो VVIP मूवमेंट होती है। तो 110 की स्पीड से वो जा रहे थे और इसलिए उन्होंने हिट किया। अभी तक जो है वो रिपोर्ट सामने आई है और गाड़ी के अंदर यानी जिस गाड़ी को ने हिट किया है ना, उसके अंदर कोई तकनीकी मसला नहीं था और हादसे के बायस मुफ्ती अब्दुल शकूर की गाड़ी का टायर
اور ایکسل الگ ہو گیا، جس وجہ سے وہ گاڑی جو ہے وہ زیادہ اس نے ہٹ کیا ہے۔ تو نمبر 1 تو جناب یہ معاملہ ہے۔ عمران خان نے جی لاہور ہائی کورٹ سے رجوع کر لیا ہے، اور لاہور ہائی کورٹ میں ان کے کوئی 121 کے قریب مقدمات ہیں جن کی انہوں نے درخواست کی ہے کہ ان مقدمات کی فوری طور پہ جو ہے نا وہ یہ جو ملک کے مختلف حصوں میں کیے گئے ہیں، کبھی ادھر، ان پر جو ہے وہ ایک ہی دفعہ کارروائی کی جائے اور کارروائی یہاں سے روکی جائے۔ یعنی لاہور ہائی کورٹ کو پتہ ہے کہ یہ جعلی مقدمے ہیں، سب کو پتہ ہے یہ سیاسی مقدمات ہیں، تو ان پر عمل درآمد روکا جائے۔ اس سلسلے میں 121 مقدمات میں عمران خان صاحب نے لاہور ہائی کورٹ سے رجوع کیا ہے۔ جناب اسٹیٹ بینک کے پاس وقت بہت کم ہے، پیسے ابھی تک جاری نہیں ہوئے۔ پہلے دن ذرائع نے خبر یہ دی تھی کہ اسٹیٹ بینک نے یہ دعویٰ کیا ہے کہ وہ سپریم کورٹ کا حکم نہیں ٹالیں گے اور وہ پیسے جاری کر دیں گے، لیکن اس کے بعد دباؤ بڑھنا شروع ہو گیا، استعفوں کی خبریں بھی آئیں، اور ہو سکتا ہے عین وقت پر جب آج رات 12 بجے تو اسٹیٹ بینک کے گورنر کا استعفیٰ بھی آ جائے تاکہ اس معاملے کو وقتی طور پر ٹالا جا سکے۔ تو ابھی تک پیسے جاری نہیں ہوئے، اور اس حوالے سے مفتاح اسماعیل سابق وزیر خزانہ، ان کا کہنا ہے کہ انہیں لگتا ہے کہ اسٹیٹ بینک پنجاب الیکشن کے لیے فنڈ جاری نہیں کرے گا۔ وہ کہتے ہیں کہ مجھے لگتا ہے کہ اسٹیٹ بینک پیسے جاری نہیں کرے گا، حکومت کے لیے 21 ارب روپے کے فراہم کرنا کوئی مسئلہ نہیں ہے، اور وہ کہتے ہیں کہ سپریم کورٹ کا براہ راست حکم اسٹیٹ بینک کو فنڈ جاری کرنے کا حکم اپنے دائرہ اختیار سے تجاوز ہے۔ سابق وزیر خزانہ نے کہا کہ وزارت خزانہ اور آڈیٹر جنرل بھی وفاقی کابینہ کی منظوری کے بغیر پیسے نہیں نکلوا سکتے، اس حکم پر عمل نہیں ہوگا۔ انہوں نے مزید کہا کہ حکومت کے لیے 21 ارب روپے فراہم کرنا کوئی مسئلہ نہیں تھا، اس کے لیے پارلیمنٹ کی منظوری بھی ضروری نہیں تھی۔ انہوں نے کہا یہ جتنا تماشا لگایا ہے نا کہ پارلیمنٹ دے، یہ کرے وہ کرے، تو یہ کوئی اتنی بڑی بات نہیں تھی، لیکن وہ کہتے ہیں کہ اسٹیٹ بینک جو ہے وہ پیسے جاری نہیں کرے گا۔ تو اس وقت ایک الگ ہی جناب وہ تماشا لگ چکا ہے۔ چیف جسٹس کی جی ایک لیگی رہنما سے ملاقات ہوئی ہے، اور اس وقت اس نے سوشل میڈیا پہ ہلچل مچائی ہوئی ہے۔ حالانکہ یہ ملاقات تو شاید کوئی اتنی اہم ملاقات روٹین کی ملاقات ہوتی، لیکن جس شخصیت سے ملاقات ہوئی ہے وہ میاں نواز شریف اور شریف فیملی کے انتہائی قریب سمجھے جاتے ہیں۔ چیف جسٹس عمر عطا بندیال اور نون لیگ کے رہنما کے درمیان اہم ملاقات کا انکشاف ہوا ہے، اور یہ ایکسپریس نیوز نے جناب یہ دعویٰ کیا ہے کہ سپریم کورٹ کے چیف جسٹس عمر عطا بندیال اور سابق اٹارنی جنرل اور نون لیگ کے رہنما سلمان اسلم بٹ کے درمیان گزشتہ روز چیف جسٹس کے چیمبر میں جناب یہ ملاقات ہوئی ہے، اور انہوں نے کہا کہ میری صحت خراب تھی، میں بیمار تھا، چیف جسٹس نے میری صحت کا پوچھا، 1-2 مرتبہ چیف جسٹس نے ملاقات کا پیغام بھیجا تھا، اور انہوں نے کہا کہ اسلام آباد آیا تھا تو ان سے ملاقات کے لیے چلا گیا، مجھے چیف جسٹس نے نہیں بلایا، خود ملاقات کے لیے گیا تھا۔ اور کہا جا رہا ہے کہ سلمان اسلم بٹ نون لیگ کے سابقہ دور حکومت میں اٹارنی جنرل رہ چکے ہیں۔ سلمان اسلم بٹ کا شریف برادران کے ساتھ قریبی تعلق ہے، تو یہ قریبی تعلق ہے، اور چیف جسٹس سے اس وقت ملاقات ہو رہی ہے، تو اس وقت اس کو بڑا وہ ایک عجیب و غریب نظر سے دیکھا جا رہا ہے کہ آخر یہ چل کیا رہا ہے کہ نون لیگ ایک طرف ملاقاتوں کے لیے قریبی لوگ بھیج رہی ہے، دوسری طرف حملے کروا رہی ہے عدالتوں پر، قانون سازیاں کروا رہی ہے، تو آخر چل کیا رہا ہے۔ آزاد کشمیر کے اندر جی پھڈا پڑا ہوا ہے، یہ جو پاکستان کا گند تھا نا، یہ جو سندھ ہاؤس والا کلچر تھا، وہ آزاد کشمیر بھی پہنچ چکا ہے۔ منڈی لگی ہوئی ہے، تماشا لگا ہوا ہے، کبھی کوئی کالی گاڑی، کبھی کوئی کالی ویگو، کبھی کوئی ڈالا، کبھی کوئی تیسرا ڈالا۔ وہ ڈالے اس وقت ان کا ٹوٹل جو رخ ہے نا وہ پیپلز پارٹی کی طرف ہے کہ کسی بھی طرح سے کشمیر کے اندر پیپلز پارٹی کا وزیر اعظم بنایا جائے، اور آغاز پیپلز پارٹی کا وزیر اعظم کا کشمیر سے کیا جائے، اور اس کے بعد یہ پروجیکٹ پاکستان تک لایا جائے، اور یہاں پر پھر بلاول بھٹو کو وزیر اعظم بنایا جائے، ملک کو برباد کیا جائے۔ تو اس وقت مکمل طور پہ کوششیں ہو رہی ہیں کہ حالانکہ پی ٹی آئی کی اکثریت ہے، اس اکثریت کو توڑا جائے، اور اس سلسلے میں خان کے ساتھ جو ہاتھ ہوا ہے، بیرسٹر سلطان محمود جو صدر ہیں آزاد کشمیر کے، اور ان کو بڑی مشکوک نظروں سے دیکھا جا رہا ہے۔ وزیر اعظم آزاد کشمیر بیرسٹر سلطان محمود کے دھوکے کے حوالے سے بھی بات کی جا رہی ہے، اور تحریک انصاف مختلف دھڑوں کے اندر تقسیم بھی نظر آ رہی ہے۔ ذرائع یہ دعویٰ کرتے ہیں کہ بیرسٹر سلطان محمود نے پیپلز پارٹی کے ساتھ کوئی معاہدہ بھی کیا ہے، ان کے ساتھ ایگریمنٹ بھی ان کا ہوا ہے، اور بیرسٹر سلطان محمود کی جناب ملاقات بھی بلاول بھٹو کے ساتھ ہوئی ہے۔ اس کی بھی خبریں چل رہی ہیں کہ بیرسٹر صاحب جو ہیں وہ اندر خاتے کافی کچھ گیمیں ڈال رہے ہیں۔
जबकि मुल्क तबाह हो रहा है। यानी ये गेम है ना कि वो उधर, यानी कश्मीर के अंदर तो आप सोच नहीं सकते कि एस्टैब्लिशमेंट का हाथ ना हो। वो जो कहते हैं कि नया पाकिस्तान ना पुराना पाकिस्तान, हमारा पाकिस्तान, हमारे पाकिस्तान के अंदर जो गेमें चल रही हैं और हमारे पाकिस्तान के अंदर जो रात को कार्रवाई डली, वो हमारे पाकिस्तान के अंदर, यानी मैं देख रहा था एक पोस्ट सोशल मीडिया पे और आजकल तो उसका बड़ा तज़किरा हो रहा है सोशल मीडिया पे हमारे पाकिस्तान का। तो नए पाकिस्तान के अंदर पेट्रोल 149 रुपये लीटर था जनाब, पुराने पाकिस्तान के अंदर 272 रुपये का लीटर। और आज जो हमारा पाकिस्तान ये बन गया है, जनरल आसिम मुनीर साहब का पाकिस्तान, उसके अंदर पेट्रोल रात को फिर 10 रुपये इजाफा करके 282 रुपये का कर दिया गया है। यानी पाकिस्तान के मसाइल ये हैं, ईद करीब है, लोग पुराने जो लंडे के कपड़े होते हैं वो भी नहीं खरीद पा रहे। बहुत सारे लोगों से मुलाकात हुई तो उन्होंने कहा कि हम तो कपड़े हमने तो इस दफा खरीदे ही नहीं है, अफोर्ड नहीं कर सकते, बच्चों के लिए भी नहीं खरीद पा रहे। तो मुल्क का मसला तो ये है, लेकिन ये हैंडलर, ये हुकूमतें, ये सारे ड्रामेबाज, हमारे पाकिस्तान वाले, इन्होंने तमाशा लगाया हुआ है। और मुल्क के अंदर इस वक्त जो कुछ हो रहा है, नौबत ये आ गई है कि ज़ल्मे खलीलजाद जैसा बंदा हमें शर्म दिला रहा है कि कुछ शर्म कर लो। और रात को ज़ल्मे खलीलजाद ने बड़ा सख्त ट्वीट किया है आसिफ अली जरदारी के खिलाफ। उन्होंने कहा मिस्टर 10%, मैं किसी मुल्क या किसी शख्स की लाबी नहीं करता और ना ही मैं किसी का एजेंट हूं। मैंने पाकिस्तान के 3 मुख्तलिफ बुरानों के बारे में अपनी मुखलसाना जो तशवीश है उसका इजहार किया। उन्होंने कहा आपने तो बेड़ा गर्क कर दिया है, आपके पास तो महंगे घर है, यहां से निकलेंगे तो बैरून मुल्क शिफ्ट हो जाएंगे, ये जो बाकी करोड़ों पाकिस्तानी वो कहां पे जाएंगे? कुछ तो शर्म कर लें, कुछ तो जो है वो बेनजीर भुट्टो की लेगेसी उसका ख्याल कर लें। तो ये नौबत आ चुकी है। आप राय का इजहार जरूर कीजिएगा। पाकिस्तान जिंदाबाद।